शन, छोड़ो फोन को। देखो तो आज तुम्हारी शादी का दिन है और आज भी तुम फोन पर बिजी हो। मानूर ने शीशे में अपना दुपट्टा दुरुस्त करते हुए पलटकर इसे मुखातिब किया। देखो गुलशन, ये ड्रेस कैसा लग रहा है मुझ पर? बारात के लिए यही लाई थी मैं। गुलशन ने कंबल चेहरे से हटाया और नींद भरी आवाज में बोली, तुम तो हो ही प्यारी मेरी मीनू, कुछ भी पहन लो, शहजादी लगती हो। अब बाहर जाओ और जाते हुए कमरे का दरवाजा बंद कर देना। इसके अंदाज पर मानूर को बहुत बुरा लगा था। इसने बुरा सा मुंह बनाया और कंबल एक झटके से गुलशन पर से हटा दिया। उठो, अब 5 बजे हमें पार्लर के लिए निकलना है। 9 बजे निकाह है, टाइम बहुत कम है। एक तो तुम्हारे ये नखरे खत्म नहीं हो रहे, फिर तुम कहोगी कि अभी मुझे शॉवर लेना है। इस तरह कैसे बाहर जाऊं? और फिर पार्लर जाते हुए भी तुम मेकअप करके जाओगी। मैं जानती हूँ तुम्हें। वैसे भी अम्मी ने कहा है कि तुम्हारी हर चीज का ध्यान मैंने रखना है। आखिर को तुम्हारी छोटी बहन जो हूं ना। मानूर ने हल्की सी तनकीद वाले लहजे में कहा। गुलशन ने फौरन नाक चढ़ाकर जवाब दिया, हाँ हाँ बहन हो, लेकिन दादी अम्मा बनने की जरूरत नहीं है। चलो तुम सामान समेटो और चचा सलीम से कहो गाड़ी निकाले, मैं जरा फ्रेश होकर आती हूँ। आज गुलशन का निकाह उस्मान शाह से था, मगर वो मुसलसल फोन पर मैसेजेस किए जा रही थी और चेहरे पर एक अजीब सी परेशानी थी। महानूर ये सब काफी पहले से नोट कर चुकी थी, लेकिन इसने कभी इसकी प्राइवेसी में दखल अंदाज होना पसंद नहीं किया। महानूर जब 8 साल की थी तो इसकी माँ के इंतकाल ने इसकी जिंदगी जैसे एक ही दिन में बदल दी थी। वो छोटे से देहात से ताल्लुक रखती थी। माँ के जाने का दुख ऐसा होता है जिसे कोई बांट भी नहीं सकता। बाप ने इसे सीने से लगाया और बस इतना कहा कि महानूर बेटा, अब हमें शहर जाना होगा, यहाँ कोई सहारा नहीं है, अब तुम माँ की बच्ची हो। मैं चाहता हूँ कि पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ी हो जाओ और कल को मेरी मोहताज ना रहो। और फिर वो दोनों शहर आ गए, जहाँ रशीदा बेगम के बड़े घर में इसके बाप को ड्राइवर की नौकरी पर रख लिया गया। सब इनको चचा सलीम कहते थे। इस दिन मानूर ने पहली बार इतना बड़ा घर देखा था, जिसके दरवाजे भी इसे अपने गांव के पूरे कमरे से बड़े लग रहे थे। वो दबे दबे कदमों से अंदर गई तो सामने छोटी सी गुलशन अपनी गुड़िया समा रही थी। उसने हैरत से मानूर को देखा और पूछा, तुम कौन हो? मानूर ने धीरे से जवाब दिया, मैं सलीम नवाज की बेटी हूँ, आज से यहाँ रहूंगी। गुलशन ने फौरन मुस्कुराकर कहा, अच्छा तो फिर तुम मेरी बहन हो। ये सुनकर मानूर की आंखें भीग सी गईं। शायद इसने पहली बार किसी अजनबी के मुंह से इतनी मोहब्बत भरी बात सुनी थी, लेकिन यही वो बात थी जो रशीदा बेगम के दिल में चुभ गई थी। इन्हें अपनी बेटी के पास एक गरीब बच्ची का यूं बहन बन जाना कभी पसंद नहीं आया, मगर वो कुछ कहती नहीं थी। बस इनके चेहरे पर नागवारी की लकीर उभर आती थी, जो मानूर अक्सर देख लेती थी। गुलशन मगर इन बातों से बेखबर थी। वो रात को भी मानूर को साथ सुलाती और कहती, देखो मानूर, अब हम दोनों एक ही बेड पर सोएंगे और अगर कोई हमें अलग करेगा ना तो मैं रो पड़ूंगी। मानूर हंसकर कहती, नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं जा रही, मैं तुम्हारे साथ ही हूँ। और फिर वो दोनों चादर ओढ़कर आधी रात तक कहानियां करती रहती। कभी गुलशन अपनी नई गुड़िया दिखाती तो कभी मानूर इसे अपने गांव की बातें सुनाती। बाप अक्सर कमरे के दरवाजे पर आकर झांकते और ये मंजर देखकर सुकून से भर जाते, क्योंकि इन्हें लगता था चलो अल्लाह ने इनकी बेटी के लिए कोई अपना सा दिल वाला साथी भेज दिया है। वक्त गुजरा और दोनों एक ही स्कूल जाने लगी। गुलशन कहती, मानूर आज तो मेरे साथ बैठोगी और अगर कोई दूसरा आ गया ना तो मैं इसे उठा दूंगी। मानूर इसे प्यार से टोकते हुए कहती, ऐसे नहीं करते, सबको साथ बिठाना चाहिए, अच्छी लड़कियां ऐसा ही करती हैं। गुलशन फौरन जवाब देती, तुम जो कहो वही ठीक है, क्योंकि तुम बड़ी हो। मानूर हंसते हुए कहती, बड़ी कहाँ हूं, मैं तो तुमसे बस 2 साल बड़ी। और गुलशन ठंडी आवाज में कहती, 2 साल भी कम नहीं होते, मेरे लिए तो तुम दादी अम्मा हो। इस बात पर दोनों फिर से हंस देती। ये छोटी छोटी बातें इनके दरमियान कोई दीवार नहीं रहने देती थी, लेकिन घर की दीवारों के पीछे रशीदा बेगम अक्सर अपने शौहर से कहती, देखते हो ये लड़की कैसे हर वक्त गुलशन के साथ चिपकी रहती है, पता नहीं क्या जादू कर दिया इसने मेरी बेटी पर। ये गरीब लोग जब घर में आ जाते हैं ना तो फिर अपनी औकात से आगे बढ़ने लगते हैं। शौहर थके हुए लहजे में बस इतना कहते, रहने दो, 2 बच्चों की दोस्ती है। लेकिन रशीदा बेगम के दिल में ये दोस्ती कांटे की तरह चुभती रहती थी।
महानूर शक्लो सूरत में गुलशन से बहुत ज्यादा खूबसूरत और मासूम थी। कुशादा चेहरा, नशीली आंखें, लंबे बाल और तिरछे नैन नक्श। गुलशन भी कुछ कम खूबसूरत नहीं थी। वो अपने वालिदैन की लाडली बेटी थी। बड़े नाजों से इसकी माँ ने इससे पाला था। एक दिन इन्होंने गुस्से में गुलशन से कहा, गुलशन तुम्हें समझ नहीं आती, इतनी दोस्ती अच्छी नहीं होती, कल को मैं मना करूंगी तो तुम रो पड़ोगी। गुलशन ने नाराजगी से कहा, अम्मा महानूर मेरी बहन है, आप क्यों बार बार ऐसी बातें करती हैं? इसने मेरा क्या बिगाड़ दिया है? वो तो हर वक्त मेरी मदद करती है। और अम्मा बेगम खफकी से कहती, वो मदद नहीं करती, तुम पर एहसान जताती है। और गुलशन चीख कर कहती, अम्मा नहीं, वो ऐसी नहीं है। इसकी बातें सुनकर महानूर बाहर खड़ी कांप गई थी। इसके अंदर जैसे खौफ सा भर गया था, कहीं इसकी वजह से गुलशन को कुछ सुनना ना पड़े। इस रात इसने गुलशन से कहा, देखो गुलशन, अगर अम्मा बेगम नाराज होती है तो मैं थोड़ा फासले से रह लिया करूंगी। मैं नहीं चाहती तुम्हें मेरी वजह से डांट पड़े। गुलशन ने फौरन इसका हाथ पकड़ा और गुस्से में बोली, अगर तुमने फासले वाली कोई बात की ना तो मैं तुमसे बात नहीं करूंगी। तुम मेरे लिए बहन और हरगिज कहीं नहीं जाओगी। महानूर ने इसे देखा और आहिस्ता से कहा, ठीक है मैं कहीं नहीं जाऊंगी, लेकिन दिल में वो जानती थी कि रशीदा बेगम की नापसंदीदगी एक दिन जरूर कोई तूफान खड़ा करेगी। मगर वो दोनों मासूम बच्चियां थी जिन्हें नफरतों का अंदाजा भी नहीं था। इनकी दुनिया बस स्कूल, हंसी मजाक, गुड़िया, राज और बहन जैसा रिश्ता था, जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि एक अमीर है और एक गरीब, क्योंकि बचपन में दिल सिर्फ दोस्ती देखता है, हैसियत नहीं। और मानूर तो थी भी वो बच्ची जो प्यार मिले तो मर जाए और अगर डांट मिले तो खामोशी से अपने आंसू अंदर निकल ले, क्योंकि इसके पास रूठने का भी हक नहीं था। और गुलशन वो बच्ची थी जो इससे अपनी बहन कहने पर जिद कर सकती थी, मगर माँ के आगे कभी दलील नहीं दे सकती थी। मगर फिर भी वो अपनी पूरी कोशिश करती कि मानूर इस घर में तन्हा महसूस ना करे। और यूं दोनों की जिंदगी गुजरती गई। मगर किसी को क्या खबर थी कि इनकी यह मासूम सी दोस्ती एक दिन कितने बड़े तूफान का पेश खैमा बनेगी। वक्त वाकई पड़ों पर उड़कर गुजरा और पता ही नहीं चला कि दोनों बच्चियां जो कभी एक बिस्तर पर गुड़िया संभाल कर सोया करती थीं, अब अपनी तालीम मुकम्मल करके जवानी की दहलीज पर पहुंच गई थी। महानूर शीशे में चोटी बांधती तो गुलशन इसके कंधे पर हाथ रखकर हंसती कि हम कब बड़े हो गए। और महानूर हमेशा धीरे से कहती, वक्त चुपके से सब बदल देता, और वाकई बदल गया। रशीदा बेगम हमेशा से अपनी बेटी की शादी एक अमीर और ताकतवर घराने में करना चाहती थी। वो चाहती थी कि गुलशन के नसीब में ऐसा घर आए जहां से किसी बात की कमी महसूस ना हो। और कुछ माह पहले जब इन्हें मालूम हुआ कि शहर के सबसे बड़े कपड़े के कारोबार वाले घराने से ताल्लुक रखने वाले खानदान ने गुलशन को अपनी बहू बनाने की ख्वाहिश जाहिर की है, तो उन्होंने एक लम्हा भी सोचे बगैर हाँ कर दी। सुलेमान शाह, जिसका नाम सुनते कई घरों की लड़कियां सांस रोक लेती थी, एक ऐसा शख्स जिसकी शख्सियत में जागीदाराना रोब भी था और कारोबारी शान भी। और हैरानकुन तौर पर इसने गुलशन को देखने के बाद फौरन रजामंदी जाहिर कर दी। वो कहता था कि गुलशन में एक सादगी है जो उसे पसंद आई है। रशीदा बेगम के लिए यह रिश्ता किसी नेमत से कम ना था। वो कई रातें जाकर सोचती रहती थी कि इनकी बेटी के मुकद्दर में इतना ऊंचा घराना आया है तो जरूर अल्लाह ने इनकी परेशानियों का बदला दिया है। मंगनी की रस्म बहुत सादगी से हुई थी, बस चंद लोग, चंद बातें और कुछ तस्वीरें। लेकिन निकाह के बाद आते ही दोनों खानदानों ने तय किया कि कोई कमी नहीं होनी चाहिए। निकाह से 2 दिन पहले सुलेमान शाह के घर से भारी भरकम सुर्ख और सुनहरी काम वाला अरूसी जोड़ा और 9 लिखा हार बतौर बरी के भेजा गया, जिसे देखते ही रशीदा बेगम की आंखें जैसे रोशनी से भर गईं। वो खुद भी अमीर कबीर घराने से थी, मगर शौहर के इंतकाल के बाद 2 बरसों ने इन्हें बहुत बदल दिया था। इन्होंने अपने तमाम फैसले अकेले करने सीख लिए थे। बड़ा बेटा दुबई में जॉब करता था और छोटा भी अभी तालीम में था। गुलशन इनके लिए सब कुछ थी। वो इसकी हंसी से जिंदा रहती थी, इसे देखकर सुकून पाती थी। मगर अब वो चाहती थी कि अपनी इकलौती बेटी को एक ऐसे मजबूत, महफूज और शानदार घर में रुखसत करें जहां इसे जिंदगी की कोई सर्दी ना लगे। हर माँ की तरह वो भी अपनी बेटी के लिए वही ख्वाब देखती थी जिन्हें वो खुद कभी पूरा ना कर सकी। इसलिए जल्द अज जल्द निकाह की तारीख मुकर्रर की गई और पूरे घर में तैयारियों का ऐसा शोर मच गया कि जैसे दीवारें भी
खुशी से झूम रही हूँ। कभी गुलशन के कपड़े आने लगते, कभी ज्वेलरी चेक की जाती, कभी पार्लर की बुकिंग कंफर्म की जाती और रशीदा बेगम हर बात में बार बार कहती, देखो कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। ये शादी किसी मामूली घर की शादी नहीं, ये सुलेमान शाह के घर की रस्म है। अगर हमने कुछ कम किया तो लोग बातें बनाएंगे। और इनके लहजे में वही घमंड भी होता और वही खौफ भी कि कहीं दुनिया ये न कह दे कि रशीदा बेगम अपनी इकलौती बेटी की शादी में कम कर गई हैं। इधर गुलशन पर एक अनजानी सी जिम्मेदारी का बोझ था। वो कई बार मानूर के कमरे में आकर बैठती और आहिस्ता से कहती, मानूर मुझे डर लग रहा है, इतना बड़ा घर, इतने बड़े लोग, पता नहीं मैं वहां एडजस्ट हो सकूंगी कि नहीं। और मानूर हमेशा इसका हाथ थाम कर कहती, बेवकूफी की बातें मत करो, तुम बहुत काबिल हो, हर दिल में जगह बना लोगी, तुम्हें देखकर तो पत्थर भी पिघल जाएं। रशीदा बेगम कोई बातें सुनाई देती तो वो फौरन कहती, वो सब छोड़ो गुलशन, जाओ ड्रेस ट्राई करो या ये लिस्ट चेक करो। इन्हें हमेशा खौफ रहता था कि कहीं गुलशन की ज़हनी दुनिया पर मानूर का असर ज्यादा न हो जाए, क्योंकि अंदर ही अंदर वो आज भी इस दोस्ती को नापसंद करती थी। लेकिन दिन गुजरते गए और शादी करीब आ गई। हर कोई तैयारियों में लगा था, मगर मानूर के दिल में एक अजीब सी खलिश बढ़ती जा रही थी। समझ नहीं पा रही थी कि कौन सा तूफान करीब है जो सब कुछ बदल देगा। लेकिन इसे अंदाजा भी नहीं था कि ये तूफान गुलशन की जिंदगी में नहीं बल्कि इसकी अपनी जिंदगी में आने वाला है और बहुत जल्द सब कुछ बदलने वाला है। देखते ही देखते बारात का दिन भी करीब आ चुका था। मानूर बहुत अच्छे से गुलशन का ख्याल रख रही थी। दुल्हन रानी अब तक सोई हुई हो, उठो मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लाई हूँ। मानूर ने बड़े प्यार से नाश्ता टेबल पर रखते हुए गुलशन को जगाया था। जब इसके ऊपर से कंबल हटाया तो वो फोन चलाने में मसरूफ थी। अरे मैं समझी थी तुम सो रही हो, लेकिन तुम तो मुसलसल किसी से बातें कर रही हो। उठो, अब सारी बातें छोड़ो और नाश्ता करो। शाम को तुम्हारा निकाह है। घर की तमाम जिम्मेदारियां मानूर ही निभाया करती थी। वो इस घर की बेटी समझी जाती थी, लेकिन रशीदा बेगम के दिल में ये खटका भी था कि वो इस घर की बेटी नहीं है। इसने अपनी सारे घर की जिम्मेदारी मानूर के मासूम कंधों पर डाल रखी थी। घर में 2 मुलाजमाएं तो मौजूद थी, लेकिन वो अक्सर छुट्टी कर जाया करती थी क्योंकि दोनों बड़ी उम्र की थीं। इसलिए आहिस्ता आहिस्ता बचपन से लेकर आज तक मानूर ने तमाम खाने बनाने सीख लिए थे और अक्सर घर के छोटे मोटे सारे काम भी इसके जिम्मे थे, जबकि गुलशन हमेशा अपने फोन पर मसरूफ रहती थी। जब से इन दोनों ने अपनी तालीम मुकम्मल की थी तब से गुलशन कुछ खोई खोई सी रहती थी, जैसे इसे तालीम से ज्यादा किसी और से बिछड़ने का दुख था। अभी वो नाश्ता लेकर गुलशन के पास बैठी थी कि अचानक गुलशन का फोन बजा। स्क्रीन पर जो नंबर नजर आया वो सुलेमान शाह का था। मानूर ने फौरन फोन उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम दुल्हे मियाँ, सबर नहीं हो रहा क्या? बस थोड़े घंटे बच रहे हैं। सुलेमान शाह जो कि एक रोब और दबदबे वाला इंसान था, ऐसे इस अंदाज में आज तक किसी ने मुखातिब नहीं किया था। मानूर की इस बात पर चौंक गया और चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। साली साहिबा, अगर आपकी बात मुकम्मल हो चुकी हो तो जरा गुलशन को फोन दीजिएगा, इनसे एक जरूरी काम है। तभी मानूर कहने लगी, अरे नहीं नहीं, दुल्हा दुल्हन के पहले बात करना अच्छा नहीं समझा जाता। आपको रात तक इंतजार करना पड़ेगा। जब तक आपका निकाह नहीं हो जाता आप दुल्हन से बात नहीं कर सकते। हाँ, अलबत्ता मुझसे जितनी चाहे बातें कर सकते हैं। साली भी आखिर आधी घरवाली होती है। इस बात पर सुलेमान शाह का चेहरा फर्क हो गया था। इसने बगैर कुछ सोचे समझे फोन काट दिया, जिस पर मानूर ने बुरा सा मुंह बनाते हुए फोन की तरफ देखा था। अरे लगता है जीजा जी को साली साहिबा की बात बुरी लग गई। गुलशन मुसलसल खोई खोई सी थी। इसे इन सब बातों में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। इसे सिर्फ चाय का कप उठाया और 2 घूंट भरे, फिर वॉशरूम चली गई। इसे जबकि मानूर ने बर्तन उठाकर बावर्ची खाने का रुख किया, रशीदा बेगम की आवाज बिजली की तरह गूंजी, मानूर जरा जल्दी करो, आज निकाह है और तुम अभी तक यही काम कर रही हो। मैंने कहा था कि पहले डेकोरेशन वालों को चेक कर लो और गुलशन ने भी कहा था कि इसके कपड़े प्रेस कर देना जो वो पार्लर पहन कर जाएगी, और तुम भी इसके साथ ही रहना, और इसे किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे फौरन फोन कर देना। मेरी बेटी आज दुनिया की हसीन तरीन दुल्हन लगनी चाहिए। इसकी तैयारी में कोई भी कमी पेशी हो वरना इसकी जिम्मेदारी तुम्हें होगी, और तुम जानती हो कि आज तुम्हें कोई माफी नहीं मिलेगी। मानूर जल्दी से बोली, अम्मी जी अभी करती हूँ, पहले ये खत्म कर लूं। रशीदा बेगम ने नागवारी से कहा, हर बात पर अभी करती हूँ, कल करती हूँ। तुमसे
कुछ सीधा नहीं होता। इधर से गुलशन अपने कमरे से निकली और ऊंची आवाज में बोली, अम्मी आप हर बात पर इससे क्यों डांटती हैं? सुबह से काम तो यही कर रही है। रशीदा बेगम ने इससे घूरते हुए कहा, तुम्हारा तो बस एक ही राग है, महानूर महानूर। तुम्हें अपनी शादी की परवाह है भी या नहीं? गुलशन ने अफसरदगी से कहा, अम्मी मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि आप थोड़ा आराम से बोलिया करें, वो भी इंसान है। रशीदा बेगम ने बात काट कर कहा, बस अब कोई बात नहीं, तुम जाओ मेकअप आर्टिस्ट को कॉल करो, कहीं वो लेट ना हो जाए। और महानूर तुम जल्दी से जाकर वो सहन में रखी चादरें सीधी कर दो, कल हवा से उलट पुलट हो गई थी। और फिर ये भी देखना कि मेहंदी की ट्रे साफ है या नहीं। महानूर ने सर हिलाकर कहा, जी अम्मी, और भागती हुई बाहर गई। दरवाजे पर इसका वालिद खड़ा था, जिसने नरमी से कहा, बेटा जरा पानी पी लो, सुबह से कुछ खाया भी नहीं है तुमने। वो बोली, बाबा अभी वक्त नहीं, बहुत काम है, आप फिक्र न करें। वालिद ने धीरे से कहा, फिक्र न करूं तो क्या करूं, तुम मेरी औलाद हो, तुम्हें यूं थका दिखा नहीं जाता। महानूर ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, बाबा निकाह के बाद सब आराम हो जाएगा, अभी तो काम ही काम है। फिर वो कुर्सियां सीधी करने लगी कि पड़ोसन सदफ खाला आई और बोली, अरे महानूर बेटा तुम अकेली इतना सारा काम कर रही हो, बाकी लोग कहाँ हैं? महानूर ने धीमी आवाज में कहा, खाला सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं। रशीदा बेगम भी बहुत परेशान है, आज का दिन बड़ा है। सदफ खाला ने अफसोस से कहा, बेटा मैं देख रही हूँ ये घर तुम्हारे दम से चल रहा है, वरना शादी वाले दिन तो अपनी बेटी हाथ तक नहीं हिलाती। इस पर गुलशन भी बाहर आई और खाला से बोली, आप बिल्कुल सही कह रही हैं खाला, मगर अम्मी मानती नहीं कि महानूर मेरी बहन भी है और दोस्त भी, और इसके बगैर घर आधा रह जाता है। सदफ खाला ने जवाब दिया, बेटा माँ बाप कभी गलत नहीं होते, बस कभी कभी दिल सख्त हो जाता है, शादी पर जिम्मेदारी ज्यादा हो तो लहजा तेज हो जाता है। गुलशन ने शिकवे से कहा, खाला तेज लहजा होना एक बात है और किसी की मेहनत को नजरअंदाज करना दूसरी। वो तो इससे ऐसे बात करती है जैसे वो कोई मुलाजमा हो। महानूर ने जल्दी से कहा, गुलशन प्लीज यूं ना कहो, अम्मी परेशान है, आज का दिन ही ऐसा है। सदफ खाला ने हंसकर कहा, चलो बेटी मैं चलती हूँ, कोई चीज चाहिए हो तो बुला लेना। महानूर ने शुक्रिया कहा और फिर दूसरे कामों में लग गई। घर के अंदर दाखिल होते ही रशीदा बेगम ने फिर आवाज लगाई, महानूर इस जोड़े को संभाल कर रखो, कहीं खराब ना हो, मुझे निकाह के वक्त यही जोड़ा पहनना है। गुलशन तुमने अभी तक मेहंदी की फोटोग्राफर से बात नहीं की? गुलशन ने कहा, कर लिया अम्मी, आप नाहक घबरा रही हैं। रशीदा बेगम ने झंझला कर कहा, नाहक मैं ना घबराऊं तो क्या करूं, लड़कियों की शादी कोई खेल है? गुलशन ने हल्की सी मुस्कुराहट से कहा, अम्मी सब ठीक हो जाएगा, आप बस बैठकर थोड़ा पानी पी लें। इतने में महानूर ने करीब आकर कहा, अम्मी ये जोड़ा मैंने अलमारी में रख दिया है और ट्रे भी साफ कर दी है। रशीदा बेगम ने गहरा सांस लेते हुए कहा, अच्छा अच्छा, अब ये रंगोलियां बाहर सहन में रख दो, और हाँ सामने वाले कालीन पर चाय गिर गई थी, इससे साफ कर देना, नहीं तो मेहमान आएंगे तो बुरा लगेगा। गुलशन ने परेशान होकर कहा, अम्मी महानूर को थोड़ा आराम भी करने दे, वो सुबह से काम कर रही है। रशीदा बेगम ने तन से कहा, तो क्या कर लूं, इसे पालकी में उठाऊं? गुलशन ने थोड़ा ऊंचा बोलते हुए कहा, अम्मी आप जानते बूझते इसके साथ गलत करती हैं, आपको इसकी जरूरत भी होती है मगर मानती नहीं। रशीदा बेगम ने तीखे लहजे में कहा, गुलशन जुबान बंद करो, अभी निकाह है, कोई तमाशा नहीं चाहिए। महानूर ने जल्दी से बीच में आकर कहा, गुलशन प्लीज चुप करो, मैं काम कर लूंगी, कुछ नहीं होता, अल्लाह का शुक्र है कि मैं सब कर सकती हूँ। गुलशन ने आहिस्ता से कहा, बस तुम ही सब सहती हो यार, किसी के सामने बोलती भी नहीं। महानूर ने इसका हाथ पकड़कर कहा, तुम तैयार हो जाओ, आज तुम्हारी जिंदगी का सबसे खास दिन है, मुझे सब कामों से ज्यादा तुम्हारी खुशी जरूरी लगती है। गुलशन ने नम आंखों से कहा, अगर मेरी खुशी तुम हो तो अम्मी क्यों नहीं समझती कि तुम हमारी फैमिली हो। महानूर ने आहिस्ता से कहा, शायद एक दिन समझ जाएंगी, अभी बस जाकर तैयार हो जाओ, मैं सब देख लूंगी। और वो फिर भागती हुई अगले काम में लग गई, जबकि पीछे गुलशन इसे देखकर सिर्फ इतना बोली, काश आज कुछ बदल जाए और घर में थोड़ी सी मोहब्बत भी बढ़ जाए। घर में जैसे बिजली की लहरें दौड़ रही थी, हर कोई तैयार होने में लगा था। रशीदा बेगम बार बार घड़ी देखकर कहती, खुदा का वास्ता कोई गुलशन को फोन करो कि पार्लर पहुंच गई है या नहीं। और सलीम नवाज ने जल्दी से कहा, बेगम साहिबा फिक्र ना करें, मैंने खुद छोड़ा है, वो मेकअप करवा रही हैं। लेकिन अंदर ही अंदर रशीदा बेगम का दिल धड़क रहा था कि गुलशन कुछ दिनों से अजीब सी परेशान थी और आज भी सुबह वो काफी खामोश थी। जब दोनों पार्लर पहुंची
تو گلشن کے ساتھ ان کا چھوٹا بھائی ارمان بھی تھا جو بار بار ایسے کہہ رہا تھا، گلشن آج تم بہت خوبصورت لگو گی، میں نے کتنی بار کہا تھا کہ عثمان شاہ تمہیں دیکھ کر ہی فخر کرے گا۔ گلشن نے کمزور سی ہنسی کے ساتھ کہا، ارمان تمہاری باتیں بس دل کو تسلی دیتی ہیں، ورنہ اندر سے تو گھبراہٹ بڑھتی جا رہی ہے۔ ماہنور نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، ڈرو نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے پارلر والوں کو کہا کہ اسے اچھا سا میک اپ کرنا ہے۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ گلشن نے دھیرے سے کہا، ماہنور میں ذرا واش روم جا رہی ہوں، تم بیٹھو میں ابھی آتی ہوں۔ ماہنور نے عام سے انداز میں کہا، ہاں ٹھیک ہے، جلدی آ جانا، وقت کم ہے۔ لیکن اس وقت اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ یہ گلشن کی آخری جملہ ہوگا جسے وہ پارلر میں سن رہی ہے، کیونکہ 10 منٹ گزرے، پھر 20 منٹ گزر گئے۔ ارمان نے بے چینی سے کہا، یار اتنی دیر کیوں ہو گئی ہے، میں جا کر دیکھتا ہوں۔ پارلر کی لڑکی نے کہا، بھائی صاحب آپ ادھر نہیں جا سکتے، اندر خواتین ہیں، لیکن ہم دیکھ کر آتے ہیں۔ پھر چند لمحوں بعد وہ واپس آئی اور حیرانی سے بولی، وہ تو اندر ہی نہیں ہے، واش روم خالی ہے۔ ماہنور نے فوراً اٹھتے ہوئے کہا، کیا مطلب اندر نہیں ہے؟ آپ اچھی طرح دیکھیں، آپ کو غلطی ہوئی ہوگی۔ لڑکی نے سخت لہجے میں کہا، میم میں کہہ رہی ہوں اندر کوئی نہیں ہے، آپ کی دلہن شاید باہر نکل گئی ہو۔ ماہنور کا دل جیسے حلق میں آ گیا۔ ارمان نے غصے سے کہا، باہر کیسے نکل گئی؟ کیا بچوں کا کھیل ہے؟ کہاں گئی ہوگی وہ؟ اس دوران دوسری لڑکی آئی اور بولی، میڈم ہمیں خود پتہ نہیں چلا کب گئی، ہو سکتا ہے دروازہ کھلتے نکل گئی ہوں۔ ماہنور نے کپ کپاتے ہوئے کہا، وہ اکیلی کیوں جائے گی؟ کہاں جا سکتی ہے؟ فون لگاؤ۔ فون لگایا تو فون بند جا رہا تھا۔ ارمان نے کہا، یہ کیا ہو رہا ہے یار، گلشن ایسے نہیں کہیں جا سکتی۔ ماہنور آنسو ضبط کرتے ہوئے بولی، مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہا، میں گھر جاتی ہوں اور سب پتہ کرتی ہوں، شاید وہ گھر گئی ہو۔ ارمان نے پریشانی کے آلے میں کہا، ہاں جاؤ جلدی جاؤ، میں یہاں دیکھتا ہوں، اگر ملے تو فوراً کال کروں گا۔ ماہنور جیسے دوڑتی ہوئی گھر پہنچی۔ دروازہ کھلتے رشیدہ بیگم چیختی ہوئی آئی، کہاں رہ گئی تھی تم؟ اور گلشن کہاں ہے؟ نکاح کا وقت ہونے والا ہے، 8 بج چکے ہیں، میں بھی سلیم کو تم لوگوں کے پاس بھیجنے والی تھی کہ کم از کم 1 گھنٹہ تو ہمارے پاس ہونا چاہیے، لوگ آنے والے ہیں۔ ماہنور سانس سنبھالتی ہوئی بولی، امی گلشن پارلر میں نہیں ہے۔ رشیدہ بیگم چونک کر بولی، کیا مطلب نہیں ہے؟ تم مذاق کر رہی ہو؟ ماہنور نے روحان سی آواز میں کہا، امی وہ واش روم گئی تھی اور واپس نہیں آئی۔ ارمان بھی پریشان ہے، اس کا فون بند ہے۔ رشیدہ بیگم نے جیسے اپنا ہوش کھو دیا اور چلاتے ہوئے کہا، یا اللہ کیا دن دکھانا تھا، میں نے جانتی تھی منحوس لڑکی میری بیٹی کا نصیب کھا جائے گی۔ دیکھا تھا تم لوگوں نے، آج صبح بھی اس کی آنکھوں میں عجیب سی نظر تھی، انہی بدفعلیوں کا نتیجہ ہے۔ ماہنور سکتے میں کھڑی رہ گئی اور تھر تھر کانپتے ہوئے بولی، امی میں نے کیا کی ہے؟ رشیدہ بیگم نے انگلی اٹھا کر کہا، سب تمہاری وجہ سے، تم سارا دن اس کے ساتھ رہتی ہو، تمہیں پتا ہونا چاہیے تھا وہ کہاں گئی ہے، تم نے اسے نظروں سے اوجھل کیوں ہونے دیا؟ ماہنور پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے بولی، امی وہ خود گئی ہے، میں کیسے روک سکتی تھی، وہ واش روم جانے کا کہہ کر گئی تھی۔ رشیدہ بیگم نے تلخی سے کہا، میں جانتی ہوں تم دونوں ملا کر میری بدنامی کرو گی، آج میری بیٹی کی بارات ہے، لوگ آنے والے ہیں اور دلہن غائب ہے، یہ تو قیامت ہے، یہ تو رسوائی ہے۔ اتنے میں گھر کے مرد بھی باہر سے دوڑتے ہوئے آئے۔ چچا سلیم نے سخت لہجے میں پوچھا، کیا ہوا، کیوں شور مچا ہوا ہے؟ رشیدہ بیگم نے چیخ کر کہا، میری بیٹی غائب ہو گئی ہے اور یہ سب اس لڑکی کی وجہ سے۔ سلیم نواز نے حیرت سے ماہنور کی طرف دیکھا اور کہا، بیٹا کیا ہوا ہے؟ ماہنور سسکتے ہوئے بولی، بابا گلشن پارلر سے لاپتہ ہے، میں کچھ نہیں جانتی، میں نے امی کے کہنے پر سب کام کیے، مجھے اندازہ بھی نہیں تھا وہ کہاں گئی، اب اس کا فون بھی بند ہے۔ ابھی اتنے میں کسی نے کہا یہ بات سلیمان شاہ کے کانوں تک پہنچ گئی، وہ اپنے گھر سے نکل گیا، شاید یہاں ہی آ رہا ہے۔ رشیدہ بیگم گھبرا کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، یا اللہ میری لاج رکھ لینا، یہ کیا مصیبت ڈال دی گلشن نے، اگر اس نے انکار کر دیا یا رشتہ توڑ دیا تو میں کس منہ سے دنیا کا سامنا کروں گی۔ لوگوں نے دھڑا دھڑ فون کرنا شروع کر دیے، سب ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے کہ گلشن کہاں گئی، کیوں گئی، کس کے ساتھ گئی۔ ماہنور درمیان میں کھڑی سب کے تانے سنتے رہی، کوئی کہتا تم دونوں کی لڑائی ہوئی تھی، کوئی کہتا شاید گلشن کو پسند کی شادی کرنی ہے، کوئی کہتا کہیں وہ بھاگ نہ گئی ہو۔ ماہنور چیختی ہوئی بولی، نہیں گلشن ایسا نہیں کر سکتی، وہ مجھ سے سب بات کرتی ہے، وہ مجھ سے چھپا کر کچھ نہیں کرے گی۔ سلیم نے اسے کندھے سے پکڑ کر اٹھایا اور کہا، آرام سے بیٹھو بیٹا، تمہاری حالت خراب ہو رہی ہے اور ہم سب مل کر گلشن کو ڈھونڈتے ہیں، لیکن اندر ہی اندر ہر چہرے پر ایک ہی خوف تھا، کہیں واقعی کوئی ایسی غلطی نہ ہو گئی ہو جس میں دونوں خاندانوں کی عزت خاک میں مل جائے۔
और निकाह का वक्त भी करीब आता जा रहा था। हर गुजरता लम्हा माहौल को और भी खौफजदा कर रहा था और इसी बेचैनी में दरवाजे पर जोर की दस्तक हुई, जैसे किसी तूफान ने दस्तक दी हो और सबके दिल सीने में धड़क उठे कि अब जो खबर मिलेगी वो इनकी जिंदगियां हमेशा के लिए बदल देगी। बारात आज की थी, सबको दुल्हन का इंतजार था, लेकिन दुल्हन तो लापता थी। जहां शादी का हॉल से सजाया गया था वो लोगों से भरा हुआ था। दूल्हा अपनी कुर्सी पर विराजमान था, लेकिन दुल्हन का कोई अता पता नहीं था। जब रशीदा बेगम ने अपने हाथों से मानूर के बाल खींचते हुए कहा, तुमने क्या की है? मनूस लड़की मेरी बेटी के नसीब पर हाथ डालती है। सच सच बताओ, तुमने कहां भगा दिया मानूर को? तुम इसकी जगह लेना चाहती थी। हमेशा से मुझे तुम्हारी नीयत पर शक था। मैंने आस्तीन में सांप पाल रखे थे। अगर गुलशन ना होती तो आज तुम इस घर में ना होती। इसकी बदौलत तुम यहाँ थी और आज तुमने इसकी खुशियों पर डाका डालने के लिए इसे बरगलाया था और इसे अपने किसी यार के साथ भगा दिया। मुझे सच सच बताओ, इस साजिश में तुम्हारा ही हाथ है? महानूर ने डर के आलम में हाथ बढ़ाकर कहा, अम्मी जी, खुदा के वास्ते मैंने कुछ नहीं किया। रशीदा बेगम जोर जोर से महानूर को मारने लगी थी और घर में भगदड़ मची हुई थी। हर कोई परेशान था कि दुल्हन कहाँ चली गई है, लेकिन सबका गुस्सा सीधा महानूर पर निकल रहा था। महानूर बस रोए जा रही थी और दोनों हाथ जोड़कर कह रही थी, अम्मा बेगम, मैंने कुछ नहीं किया। गुलशन वाकई गायब हो गई है। मैं भी डर गई थी, इसलिए सीधा घर आ गई हूँ। मगर रशीदा बेगम तो जैसे सुनने के मूड में नहीं थी। वो चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी, मैं जानती हूँ ये सब तेरी हरकत है। तूने मेरी बेटी को भड़काया ना। आज तो मेरे घर की इज्जत का सत्यानाश कर दिया। और इसे गुस्से में इन्होंने महानूर के बाल खींच कर जिसे फर्श पर धक्का दिया। सलीम नवाज आगे बढ़कर घुटनों के बल इनके सामने बैठ गया और हाथ जोड़कर बोला, बेगम साहिबा, खुदा के लिए इसे ना मारे। इसका कोई कसूर नहीं है। हो सकता है गुलशन बीबी खुद किसी को चाहती हूँ, इसीलिए भाग गई हूँ। आप क्यों हर बात का इल्जाम महानूर पर डाल रही हैं? लेकिन रशीदा बेगम ने खूनख्वार नजरों से इसकी तरफ देखकर कहा, चुप रहो सलीम, मुझे मालूम है सब कुछ। ये लड़की मासूम बनने का ड्रामा करती है, मगर अंदर से बहुत चालाक है। ये चाहती नहीं थी कि गुलशन की शादी हो। मुझे यकीन है इसने सब कुछ किया है। इससे पहले कि सलीम कुछ बोल पाता, एक गरजदार आवाज ने पूरे कमरे को हिला दिया। सबके कदम रुक गए। सुलेमान शाह दरवाजे से अंदर आता नजर आया। इसके चेहरे पर गुस्से की आग जल रही थी और इसके साथ उस्मान शाह और इनके खानदान के कुछ बड़े भी मौजूद थे। सलमान कमरे के बीच में आकर रुका और बोला, मैं सब सुन चुका हूँ और अब कोई मुझे अपनी कहानी सुनाने की जरूरत नहीं है। गुलशन किसी और के साथ भाग गई और वो मुझसे शादी नहीं करना चाहती थी। रशीदा बेगम शाकी नजरों से इसे देखती रह गई। इनकी जुबान लड़खड़ा गई थी। वो बस इतना ही बोल पाए कि ये क्या कह रहे हैं आप? सलमान शाह ने सख्त लहजे में कहा, सच कह रहा हूँ। गुलशन ने निकाह से भागकर मेरी और अपने घर की इज्जत को मिट्टी में मिला दी है। लेकिन अब इसके भागने से मेरी बारात खाली नहीं लौटेगी। मैं गुलशन नहीं, मानूर से निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनते रशीदा बेगम के तो जैसे होश उड़ गए। इन्होंने हैरानी और गुस्से से चीख कर कहा, ये क्या बकवास है? ये लड़की 2 कौड़ी की है, मेरी बेटी की जगह कैसे ले सकती है? मगर सलमान शाह ने एक कदम आगे बढ़कर इन्हें खामोश रहने का इशारा किया और बोला, अभी इज्जत बच सकती है अगर मेरी बात मान ली जाए, वरना अगर मेरी बारात इस घर से खाली वापस गई तो इज्जत भी गई और रिश्तेदारों में बदनामी भी। किसी को भी नहीं छोड़ूंगा। उस्मान शाह ने भी गहरा सांस लेकर कहा, हमने आप लोगों की बहुत इज्जत की, बहुत इंतजार किया, लेकिन अब फैसला यही है, वरना हम यहाँ से चले जाएंगे और फिर नतीजा आप सबको खुद भुगतना होगा। घर के बुजुर्गों ने आपस में सरगोशियां की, एक दूसरे की तरफ फिक्रमंद नजरों से देखा। सबको समझ आ चुका था कि अगर आज बारात खाली लौटी तो बात पूरे खानदान में जंगल की आग की तरह फैल जाएगी। रशीदा बेगम का गुस्सा अभी भी काबू में नहीं आ रहा था, मगर इनके 2 बेटों और दीगर रिश्तेदारों ने इन्हें सख्ती से समझाया कि अब खामोश रहने में ही बेहतरी है, वरना रुसवाई बहुत बढ़ेगी। और एक बड़ी औरत ने रशीदा बेगम के कान में कहा कि गुलशन शायद कल वापस आ जाएगी, तब हालात देख लेना, लेकिन आज के दिन इज्जत बचाना जरूरी है। रशीदा बेगम ने जहर का घूंट भरते हुए नजरें नीचे कर ली। इनके पास इसके सिवा कोई रास्ता नहीं बचा था। सबकी नजरें महानूर पर थीं, जो फर्श पर बैठी रोती हुई कांप रही थी। किसी ने इसका हाथ पकड़कर उठाया, किसी ने इसे तसल्ली देने की कोशिश की, लेकिन इसके दिल में खौफ तूफान की तरह चल रहा था। इसी शोर में यह तय पाया कि आज गुलशन की जगह महानूर ही सुलेमान शाह की दुल्हन बनेगी और इसी फैसले पर सब मजबूरन राजी हो गए।
اور نکاح کی تیاری دوبارہ شروع کر دی گئی۔ مانور خاموش اور سہمی ہوئی سب کچھ دیکھتی رہی، مگر کوئی اس کی مرضی پوچھنے والا نہ تھا۔ اس کی تقدیر ایک ہی لمحے میں بدل چکی تھی اور وہ بس آنسو نکل کر کھڑی رہ گئی تھی۔ سلیمان شاہ نے مولوی کو سامنے بٹھا کر نکاح کی تیاری کرنے کو بولا۔ وہاں کچھ عورتیں مانور کو سرخ لباس پہنانے کی تیاری کر رہی تھی۔ ہلکا پھلکا میک اپ کروا کر اسے شیشے کے سامنے بٹھایا گیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے یہ مسلسل آنسو بہ رہے تھے۔ بہنوں سے بھر کر اس نے گلشن کو سمجھایا تھا۔ آخر ایک پل میں ایسا کیا ہوا تھا کہ وہ اتنی بڑی بات اپنی جان سے پیاری بہن سے چھپا کر خاموشی سے پارلر سے نکل گئی تھی۔ آخر ایسی کون سی مجبوری تھی کہ اس نے مانور کو بھی بتانا گوارا نہ کیا تھا؟ اگر وہ اس کو بتاتی تو یقیناً وہ اس کا ساتھ دے دیتی، لیکن اس نے یہ انتہائی قدم آخر کیوں اٹھایا تھا؟ یہ بات ابھی راز تھی۔ مانور کا دل اس طرح دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ توڑ کر باہر آ جائے گا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کی زندگی ایک ہی دن میں زمین سے اٹھا کر آسمان پر نہیں بلکہ کسی اندھے کنویں میں پھینک دی گئی ہے۔ اسے بار بار وہی خیال گھیر لیتا تھا کہ سلیمان شاہ نے یہ نکاح صرف بدلے کے لیے کی ہے۔ گلشن کے بھاگ جانے کی تذلیل وہ مانور پر نکالے گا اور اس کے لیے آنے والے ہر دن میں ذلت لکھی ہوگی۔ یہ سوچتے ہی اس کے ہاتھ سرد پڑ جاتے تھے اور وہ بے اختیار کپکپانے لگتی تھی۔ اسے کمرے میں لا کر ایک کرسی پر بٹھا دیا گیا۔ سامنے سلیمان شاہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ ایک لمحے کو بھی اس کی طرف دیکھنے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی، مگر جب اس نے ڈرتے ڈرتے نظر اٹھائے تو اسے لگا کہ اس کا خوف درست تھا۔ سلیمان شاہ کے چہرے پر غصے کی ایک سرخ لہر واضح دکھائی دے رہی تھی، جیسے کوئی اندر ہی اندر دکھتا ہوا لاوا ہو جو بھی پھٹ پڑے گا۔ وہ مسلسل نکاح نامے کی طرف گھور رہا تھا جسے ہر لفظ کو پھاڑ کر جانچ رہا ہو۔ چہرے پر اتنی سنجیدگی تھی کہ کوئی بھی اس کے قریب آنے سے ڈر جاتا۔ مانور نے دوپٹہ مضبوطی سے تھام کر اپنے ہاتھوں کی کپکپاہٹ چھپانے کی کوشش کی، مگر اس کی دل کی دھڑکنیں جیسے پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد مولوی صاحب نے کاغذات اس کے سامنے رکھے اور نکاح کی رسم شروع ہو گئی۔ ہر لفظ کے ساتھ مانور کو یوں لگا جسے کوئی اس کے وجود کا ایک ایک جز کاٹ کر رکھ رہا ہو۔ جب اس سے پوچھا گیا کہ کیا وہ اس نکاح کے لیے راضی ہے تو وہ کچھ نہیں بول پائی۔ اس کے گلے میں جیسے کوئی پھندا اٹک گیا ہو۔ آخر مولوی صاحب نے دوبارہ اور پھر تیسری بار پوچھا، تب کہیں جا کر اس نے لرزتی آواز میں ہاں کہا۔ اس ہاں کے اندر نہ خوشی تھی نہ رضا، صرف ایک مجبوری کی سوگوار سی گرد تھی۔ دوسری طرف سلیمان شاہ نے نکاح قبول کیا تو آواز میں ایک سختی تھی، ایک ٹھہراؤ تھا جسے وہ اس فیصلے کو پوری طرح سوچ سمجھ کر نہیں بلکہ غصے میں قبول کر رہا ہو۔ نکاح ختم ہونے کے فوراً بعد لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے، مگر ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ کوئی مسکراہٹ دل سے نہیں آ رہی تھی، جیسے سب جانتے ہوں کہ یہ نکاح جشن نہیں بلکہ ایک حادثہ تھا۔ جیسے نکاح ختم ہوا سلیم نواز کانپتے قدموں سے سلیمان شاہ کے پاس آیا۔ وہ اپنی آنکھوں میں آنسو اور خوف چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھا اور دھیرے سے اسے گلے لگانا چاہا، لیکن سلیمان شاہ نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ اوپر اٹھایا اور اسے وہیں روک دیا۔ اس کی آنکھوں میں حقارت تھی، جیسے وہ اس انسان نہیں بلکہ کمتر نوکر سمجھتا ہو۔ سلیم نواز نے ایک لمحے کو ساکت ہو گیا، اس کے ہاتھ فضا میں رک گئے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کا رویہ برداشت کرے یا بیٹی کے مستقبل کی فکر کرے۔ وہ دھیمی آواز میں بولا، بیٹا اب تم نے میری بیٹی کو اپنا نام دے دیا ہے، خدا کے لیے اس سے عزت دینا۔ مگر سلیمان شاہ نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ بس چہرہ موڑ کر کھڑا ہو گیا جیسے یہ سب باتیں اس کے لیے بے معنی ہو۔ گھر کی فضا بوجھل ہو گئی، کوئی کسی کی آنکھوں میں نہیں دیکھ رہا تھا۔ مانور کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے قدموں کی نیچے کی زمین بھی ایسے نالا ہو گئی ہو۔ نکاح کے بعد جب اسے اٹھنے کا اشارہ دیا گیا تو اس نے بے بس نظروں سے اپنے باپ کو دیکھا، مگر وہ خود اتنے ٹوٹے ہوئے لگ رہے تھے کہ اسے نظریں نہیں ملا پا رہے تھے۔ اب وہ سلیمان شاہ کے گھر کی دلہن تھی، مگر اسے لگ رہا تھا کہ وہ کسی سائے میں قید ہونے جا رہی ہے، کسی ایسی جگہ جہاں روشنی نہیں پہنچتی، جہاں اس کے وجود کی کوئی اہمیت نہیں، جہاں اس کی ہر سانس کا فیصلہ وہ نہیں بلکہ سلیمان شاہ کرے گا۔ اور وہ پہلی نظر میں بتا چکا تھا کہ اس کی نظر میں ماہنور کا مقام کیا ہے۔ سلیمان شاہ نے نکاح کے فوراً بعد جب ماہنور کا ہاتھ پکڑا تو اس کی گرفت ایسی تھی جیسے وہ اسے کسی قیمتی شے کی طرح سنبھال نہیں رہا، بلکہ جیسے کوئی بپھرا ہوا طوفان کسی کمزور سی چیز کو اپنی گرفت میں کھینچ لے۔
اس کا ہاتھ اتنا سخت تھا کہ مانور کو اپنی ہتھیلی کی ہڈیاں تک چڑھتی محسوس ہوئی، مگر وہ کچھ بول نہ سکی۔ سر جھکائے ڈری ہوئی وہ اس کے پیچھے پیچھے چلتی رہی۔ سلیمان شاہ کے چہرے پر وہی غصہ، وہی جلن، وہی آگ بھڑک رہی تھی جو نکاح کے وقت تھی۔ وہ قدم بھی تیز اٹھا رہا تھا جیسے ہر قدم ماہنور پر کیا جانے والا کوئی نیا الزام ہو، کوئی نئی سزا ہو۔ اس نے گاڑی کا دروازہ جھٹکے سے کھولا، ماہنور کو اندر بٹھایا اور خود بھی زور سے دروازہ بند کر کے بیٹھ گیا۔ گاڑی پوری رفتار سے حویلی کی طرف چل پڑی، مگر گاڑی کا شور بھی ماہنور کے دھڑکتے دل سے کم تھا۔ ادھر گلشن کے گھر کا منظر کچھ ایسا تھا جیسے واقعی اس گھر سے ابھی جنازہ اٹھا ہو۔ ہر طرف ہو کا عالم، ہر چہرے پر خوف، شرمندگی اور ٹوٹنے کا غم غالب تھا۔ ماں رشیدہ بیگم کے تو ہوش و حواس ہی جواب دے چکے تھے۔ وہ بستر پر لیٹی تھی، مگر لیٹی کہاں تھی؟ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے ان کی روح نکال کر صرف جسم چھوڑ دیا ہو۔ ان کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں، گال آنسوں سے تر، دل دھارے مار مار کر رو رہا تھا، مگر آواز گلے میں کہیں پھنس کر رہ گئی تھی۔ وہ کبھی چھت کو گھورتی تھی، کبھی دیواروں کو، کبھی ہاتھ مروڑتی تھی اور کبھی ہچکی بندھی ہوئی آہ بھرتی تھی۔ میری بچی، میری معصوم بچی، یہ کیا کر گئی؟ وہ بار بار یہی بڑبڑاتی جیسے خود سے لڑ رہی ہوں، خود سے پوچھ رہی ہوں، مگر جواب کوئی نہ دیتا۔ ان کے دونوں بیٹے، گلشن کے بھائی، ماں کی یہ حالت دیکھ کر خود بھی ٹوٹ گئے تھے۔ بڑا بیٹا ماں کے قدموں کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اس نے جھک کر ماں کے پاؤں اپنے ہاتھوں میں لے رکھے تھے، انہیں سہلا رہا تھا، مگر اس کے ہاتھوں کی کپکپاہٹ بتا رہی تھی کہ وہ خود کتنی مشکل سے اپنے آنسو روک رہا ہے۔ وہ کہہ رہا تھا، امی بس کر دیں، خدا کے لیے اپنے آپ کو سنبھالیں، گلشن واپس آ جائے گی، ضرور آئے گی۔ مگر اس کی اپنی آواز بھاری بھری ہوئی اور ٹوٹی ہوئی تھی۔ چھوٹا بیٹا ماں کے سرانے بیٹھا تھا اور اس نے ماں کے سر کے نیچے تکیے کو درست کیا، پھر ان کی نبض چیک کی۔ وہ بار بار پانی کا گلاس ماں کے ہونٹوں تک لاتا، مگر رشیدہ بیگم انکار میں سر ہلا دیتی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف اپنی بیٹی چاہیے۔ میں نے اس کو سر آنکھوں پر بٹھایا، ہر خواہش پوری کی، پھر کیا کمی رہ گئی تھی جو وہ یوں چلی گئی اور بنا بتائے گئی۔ ان کے سینے سے ایک تیز کراہ نکلی اور دونوں بیٹوں کی جان جیس سے نکل گئی۔ چھوٹے بیٹے نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، امی آپ کیوں ہمیں بھی گناہ گار کر رہی ہیں؟ آپ کیوں اپنے آپ کو ختم کر رہی ہیں؟ گلشن سے غلطی ہو گئی، مگر وہ ہماری بہن ہے، وہ واپس ضرور آئے گی۔ وہ باقاعدہ اپنی ماں کے ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے سے لگا لیتا، جس سے اپنی ماں کے ٹوٹے ہوئے دل کو اپنے دل سے باندھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اگلی صبح بھی گھر میں مکمل سناٹا تھا، کسی برتن کی آواز تک نہ آتی تھی، جیسے پورا گھر سانس روک کر کھڑا ہو۔ باہر والے کمرے میں رشتہ دار، خاندان والے سب سہمے بیٹھے تھے، مگر کوئی بھی یہ جرات نہ کر سکا کہ رشیدہ بیگم سے کچھ کہے، کیونکہ وہ دوبارہ رونا شروع کر دیتی، پھر چیخیں، پھر گھٹنوں تک کھوئی رہتی۔ گلشن کے دونوں بھائی اپنے اپنے کمروں میں بند تھے، آنکھیں لال تھیں، چہرے سوجے ہوئے۔ وہ دونوں جانتے تھے کہ گارڈ کی بات نے سب کچھ بدل دیا تھا۔ پارلر کے باہر بیٹھے گارڈ نے صاف کہا تھا کہ گلشن اپنی رضامندی سے ایک نوجوان کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھ کر گئی ہے، کوئی زبردستی نہیں، کوئی اغوا نہیں، سب کچھ اس کی اپنی مرضی تھی۔ یہ خبر ماں کے دل پر چھڑا چلانے کے برابر تھی، مگر بیٹوں کو بھی اندر سے توڑ گئی تھی۔ وہ بار بار ایک ہی سوال کرتے تھے کہ ہم سے کیا غلطی ہو گئی۔ گھر پر شاید سناٹا مزید بڑھ گیا تھا۔ خاندان والے بدنامی سے بچنے کے لیے خاموش تھے، پولیس کو بھی خبر نہیں کی گئی تھی، کیونکہ اگر یہ بات باہر نکلتی کہ دلہن اپنی شادی والے دن بھاگ گئی ہے تو خاندان کی عزت کا جنازہ نکل جاتا۔ بڑے بیٹے نے ماں کا ہاتھ دبا کر کہا، امی دنیا ظالم ہے، اگر کسی کو پتہ چل گیا تو ہمارے گھر کا دروازہ بھی کوئی پار نہیں کرے گا، اس لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے، بس دعا کریں کہ گلشن خود ہی واپس آ جائے۔ ماں نے سسکتے ہوئے کہا، اپنی غلطی مان کر آ جائے، میں سب معاف کر دوں گی، بس وہ واپس آ جائے۔ چھوٹا بیٹا جلدی سے آگے بڑھا اور ماں کی آنکھوں سے آنسو صاف کیے، امی ہم ہیں نا آپ کے پاس، آپ اکیلی نہیں، اور گلشن واپس آ کر سب بتا دے گی، اسے کسی نے بہکایا ہوگا، اس نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا ہوگا۔ رشیدہ بیگم نے بیٹوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر انہیں سینے سے لگا لیا۔ ان تینوں کا رونا ایک دوسرے کے اندر گھل گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پورا گھر اپنی بیٹی کی خطا پر نہیں بلکہ اپنے بکھر جانے پر رو رہا تھا۔ ادھر سلیمان شاہ نے جیسے حویلی کا مرکزی دروازہ پار کیا، اس کے اندر تپتی ہوئی آگ اور بھی بھڑک اٹھی۔ اس کی گرفت مانور کے نازک ہاتھ پر اس قدر سخت تھی جیسے وہ کسی انسان کا ہاتھ نہیں بلکہ کسی خطا کار مجرم کی کلائی پکڑے ہو۔ حویلی کے بڑے صحن میں موجود نوکر، خادمائیں اور گھر کے بڑے سبھی ہکا بکا کھڑے تھے، جو نظارہ وہ دیکھ رہے تھے۔
वो आम हालात में कभी सोच भी नहीं सकते थे। सुलेमान शाह जो हवेली हमेशा अपने घर के अंदर भी धीमे कदम और रोबदार वकार में चलता था, आज किसी भड़के हुए जंगली शेर के मानंद तेज बदले से भरपूर और बेकाबू दिखाई दे रहा था। मानूर अपने आंसू जब्त करती हुए इसके पीछे चल रही थी, मगर इसकी रफ्तार सुलेमान शाह के मजबूत खींचने के सामने कुछ भी नहीं थी। दोनों जीनों की तरफ बढ़े। सुलेमान शाह के कदम ऐसे गूंज रहे थे जैसे हर सीढ़ी इसके गुस्से की शिद्दत को दुनिया के सामने आया कर रही हो। महानूर की चप्पल सीढ़ी पर बार बार फिसलती, मगर सुलेमान शाह ने पलट कर एक लम्हे के लिए भी इसे सहारा न दिया। वो इसे ऐसे घसीटते हुए ऊपर की तरफ ले जा रहा था जैसे इसे इसकी किस्मत के अंधेरे कमरों में फेंकने का वक्त आ चुका हो। ऊपर पहुंचते ही सुलेमान शाह ने दाएं जाने वाके उस बड़े कमरे का रुख किया जो हवेली में सबसे कम इस्तेमाल होता था। इस कमरे को खानदान वाले कहर वाली मंजिल कहते थे, सिर्फ इसलिए कि सुलेमान शाह जब भी गुस्से में होता तो इसी कमरे में पनाह लेता और वहां से फिर या तो किसी की किस्मत बदल कर निकलता या किसी की जिंदगी को अजाब बनाकर। आज इसी कमरे का दरवाजा सुलेमान शाह ने जोर से खोला, महानूर को लंबे से हॉल में खींचता हुआ अंदर ले गया और धड़ाम की आवाज के साथ दरवाजा बंद कर दिया। नीचे खड़े सारे लोग इस आवाज पर सहम करे गए। सबको इल्म था कि गुलशन की लगाई इस आग में अब महानूर को ही जलना है। दरवाजा बंद होते ही सुलेमान शाह ने एक ऐसा थप्पड़ हवा में घुमाया था जो हकीकत में नहीं लगा, लेकिन इसके गुस्से की तपिश से ही महानूर का दिल लर्ज उठा। वो इसे बिस्तर तक ले गया और यकदम इसे तेज झटके से इसे धक्का देकर बिस्तर पर फेंक दिया। महानूर का नाजुक जिस्म बिस्तर पर औंधे मुंह जा गिरा। इसका आंचल एक तरफ हो गया, इसे संभलने का मौका भी न मिला। वो दोनों हाथों से बिस्तर की चादर पकड़े रो तो रही थी, मगर आवाज इसके गले में कैद थी। सुलेमान शाह की धारती हुई आवाज कमरे की दीवारों से टकराने लगी। क्या समझा तुम लोगों ने? गुलशन के खानदान वालों ने क्या सोचा था? गुलशन ने क्या समझ लिया था कि वो हमारी इज्जत मिट्टी में मिलाकर कहीं किसी नलायक के साथ भाग जाएगी और मैं इस घर वालों को यूं माफ कर दूंगा? मैं चुप बैठ जाऊंगा, मैं बर्दाश्त कर लूंगा। महानूर के आंसू उसके गालों से बहकर बिस्तर की चादर को भिगो रहे थे। इसका दिल घबरा रहा था, सीना तेजी से ऊपर नीचे हो रहा था। इसे लग रहा था जैसे वो किसी ऐसे पिंजरे में कैद हो गई है जहां से निकलने की कोई राह नहीं। सुलेमान शाह के हर कदम का दबाव जमीन पर गर्ज की तरह महसूस होता था। वह आहिस्ता आहिस्ता महानूर की तरफ बढ़ रहा था। इसके भारी जूतों की आवाजें ऐसे लग रही थी जैसे मौत अपने कदमों की चूंटियां बजाती हुई करीब आ रही हो। महानूर ने आंखें मूंद ली। कुछ लम्हों के लिए वो अपनी सांसें तक रोक गए, कहीं इसकी आवाज, इसकी सिसकी भी सुलेमान शाह को गुस्सा न दिला दे। सुलेमान शाह ने गुस्से की शिद्दत में आकर अपना कोट उतार कर फेंका, फिर जल्दी जल्दी अपनी शर्ट के बटन खोलने लगा। इसके हाथों की हरकतें तेज, सख्त और बेकाबू थी, जैसे इसका गुस्सा बटनों पर नहीं महानूर पर उतरने वाला हो। कोट के बटन खुलते इसने इसे कुर्सी पर फेंका और पिछले कदमों के साथ आगे बढ़ा। इसके सीने की धड़कनें तेज थी, सांस फूला हुआ था, आंखों में आग थी और चेहरा सुर्ख हो चुका था। इसकी हालत देखकर महानूर का दिल हलक में आ गया। वो जानती थी कि अब कोई इसको बचाने वाला नहीं, न घर वाले, न किस्मत, न आवाज। इसने दोनों हाथ जोड़कर अपने सीने के ऊपर रख लिए जैसे खुद को बचाने की नाकाम कोशिश कर रही हो। सुलेमान शाह ने बिफरे हुए लहजे में कहा, तुम लोगों ने सोच लिया था कि मेरे साथ खेल कर बच जाओगे। गुलशन भाग गई है, मगर सजा मैंने इसे नहीं, इसके घर वालों को देनी है। इसके बदले तुम हो, तुम। वो महानूर के सामने खड़ा था, इतना करीब कि महानूर को इसकी गर्म भारी सांसें अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। इस लम्हे महानूर के आंसू और भी तेजी से बह निकले, मगर फिर भी वो बोली नहीं। वो जानती थी कि बोलने से मामला मजीद बिगड़ेगा। कमरा खामोश था, लेकिन इस खामोशी के अंदर सिर्फ एक ही चीज गूंज रही थी, सुलेमान शाह का गुस्सा और महानूर का डर। वो मजबूत जिसामत का मालिक था, इसके कंधे चौड़े थे, बाजू ऐसे जैसे किसी पहाड़ी दरख्त की शाखें हों, और इसकी धार वाकई किसी खूनख्वार शेर से कम नहीं थी। कमरे के अंदर भड़कती इस आवाज को सुनकर बाहर मौजूद घर वाले सहम कर एक दूसरे की तरफ देख रहे थे, लेकिन किसी एक में भी इतनी हिम्मत ना थी कि वो सुलेमान शाह के गुस्से में मुदाखलत करे, चाहे वो किसी को मारता पीटता या किसी का खून क्यों ना पी रहा होता। सब अपने अपने कमरों में सहमे हुए बैठे थे। खौफ की एक लकीर सबके चेहरों पर दौड़ रही थी। किसी की मजाल नहीं थी कि उसके फैसले के रास्ते में आए। सब अच्छी तरह जानते थे कि जब सुलेमान शाह किसी मामले में इज्जत पकड़ लेता है तो फिर इज्जत के आगे खानदान या रिश्ते कोई मायने नहीं रखते। वो बचपन से ऐसा नहीं था, बल्कि हालात ने इसे ऐसा बना दिया था जब वो सिर्फ 8 साल का था।
تو اس کے والد کا انتقال ہو گیا تھا۔ وہ دن اس کی زندگی میں قیامت کا پہلا دن تھا۔ والد کے مرنے کے بعد وہ ایک عجیب خاموشی میں چلا گیا تھا اور کچھ عرصے بعد اس شہر کے ایک سخت اصولوں والے بورڈنگ اسکولوں میں داخل کروا دیا گیا تھا۔ اس اسکول میں نہ ماں کا سایہ تھا، نہ کسی بہن بھائی کی ہمت بڑھانے والی آوازیں تھی۔ وہاں صرف ڈسپلن تھا، سختی تھی اور مسلسل ڈانٹ پھٹکار تھی۔ یہی سب کو دیکھتے دیکھتے اس کے اندر ایک چڑچڑا پن پیدا ہو گیا۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جل جاتا تھا، لوگوں پر جلدی بھڑک جاتا تھا۔ کسی بات کو سننا یا برداشت کرنا اس سے کبھی نہ آیا۔ وہ گزرتا گیا، وہ بڑا ہوتا گیا، مگر اس کی شخصیت میں وہی سختی، وہی تلخی مزاجی بیٹھتی چلی گئی۔ گھر واپس آئے تو بڑا بھائی پہلے بزنس میں مصروف تھا، وہی گھر کے نظام کا مالک۔ آبائی زمینیں تھیں، جاگیریں تھیں، گھوڑوں کا استبل تھا، گاڑیاں تھیں، نوکر چاکر کی پوری فوج تھی، مگر وہ سب سلمان شاہ کے اندر کی تنہائی کو کبھی ختم نہ کر سکے۔ اس نے شروع سے محسوس کیا تھا کہ اس کے حصے میں رشتوں کی کمی رہ گئی۔ ماں بیمار رہتی تھی، بھائی زیادہ تر ملک سے باہر ہوتا تھا، بھائی اپنے بچوں اور گھر کے انتظام میں اتنا مصروف رہتی کہ اس سے کبھی وقت ہی نہ دے پاتی، اور یہی سب اس کے اندر ایک عجیب سینسٹیو پن پیدا کرتا گیا۔ وہ چھوٹی سی بات پر بھی جذباتی ہو جاتا تھا، کبھی غصے میں کسی چیز کو توڑ پھوڑ کر دیتا، کبھی خاموشی کی ایسی دیوار کھڑی کر دیتا کہ کوئی اس تک پہنچ نہ پاتے۔ وہ اپنی چیزوں پر اپنی مرضی کے مطابق حکومت کرتا تھا، گھر میں اس کی بات کے آگے کوئی بول نہیں سکتا تھا۔ اس کی بڑی بھابھی اس مزاج کو بہت اچھی طرح سمجھتی تھی۔ وہ ہمیشہ نوکروں کو نصیحت کرتی کہ سلیمان شاہ کی پسند ناپسند کی خلاف ورزی نہ کریں، کیونکہ وہ آدمی بات برداشت کرنے والا نہیں ہے۔ اس کی شخصیت کے اس پہلو کو دیکھتے ہوئے وہ اکثر کہا کرتی تھی کہ جو لڑکی بھی اس کے گھر آئے گی وہ کبھی سکھ کا سانس نہیں لے سکے گی۔ وہ اس بات پر بھی خوش تھی کہ اس کی کوئی بہن اس گھر میں بیائی نہیں گئی، ورنہ وہ بھی روز اس غصے کا نشانہ بنتی رہی ہوتی۔ اگر بھابھی کا شوہر عثمان شاہ اس سے یہ کہتا کہ تم اپنی بہن کا رشتہ میرے بھائی سے کر دو، تو وہ بھی منع نہ کر پاتی، کیونکہ وہ خود ایک مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھتی تھی اور پیسے کی خاطر اس نے عثمان شاہ سے شادی کی تھی۔ لیکن یہاں آ کر اس گھر کے طور طریقے دیکھنے کے بعد اسے یہ لگتا تھا کہ شادی وہی کرنی چاہیے جہاں دل خوش ہو، نہ کہ اسے پیسہ ہو، لیکن اب وہ اس شادی کو نبھا رہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب سلیمان شاہ نے شادی کا ارادہ کیا تو بھابھی نے اس میں ذرا سی بھی مداخلت نہیں کی، تو نہ اس نے مشورہ دیا، نہ روکنے کی کوشش کی، بلکہ چپ چاپ اس رشتے کو ہونے دیا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ سلیمان شاہ کو کوئی مشورہ نہیں دیا جا سکتا۔ یہ رشتہ بھی سلیمان شاہ نے اپنی مرضی سے اپنے ایک دوست کے توسط سے طے کیا تھا۔ وہ دوست بچپن کا تھا جس پر اسے کچھ حد تک بھروسہ تھا، اس لیے اس نے گلشن کو دیکھنے یا سمجھنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ شادی کرے گا تو بس کرے گا، اور اسی زبردستی، اسی سختی، اسی غصے کے ساتھ وہ نکاح کے بعد مانور کو یوں پکڑ کر لایا جیسے وہ انسان نہیں بلکہ کسی کے کیے گئے جرم کی سزا ہو۔ وہ خود بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ اس کے اندر غصہ زیادہ گلشن پر تھا یا اس تقدیر پر جس نے اسے ایک بار پھر تنہا کر دیا، لیکن جتنی بھی شدت تھی وہ ساری اس وقت مانور کے کمرے میں بند ہونے کے ساتھ اس پر ٹوٹنے والی تھی، اور گھر کے سب لوگ خاموشی سے جانتے تھے کہ آج قہر کی اس منزل میں رات بہت بھاری گزرنے والی ہے۔ سلیمان شاہ کے غصے کی شدت نے اس رات مانور کو اندر تک ہلا دیا تھا۔ وہ پوری رات جاگتی رہی، کبھی ڈرتی، کبھی روتی، کبھی خدا سے دلی دل میں یہ دعا کرتی کہ سلیمان شاہ کے اندر کا طوفان کسی طرح تھم جائے۔ صبح جب روشن سویرے کی دھیمی روشنی کمرے میں داخل ہوئی تو سلیمان شاہ کی آنکھ کھلی اور اس نے پہلی بار مانور کو خاموش اور ساکت بیٹھے دیکھا۔ وہ ہونٹ کاٹ رہی تھی، آنکھیں سوجی ہوئی تھی اور چہرے پر بے پناہ تھکن صاف نظر آ رہی تھی۔ سلیمان شاہ کے دل کو ایک عجیب سی چبھن محسوس ہوئی، جیسے اس نے اپنی بے صبری سے کسی معصوم کو تکلیف پہنچائی ہو۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر نظریں چڑھا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس سے پہلی بار یہ احساس ہوا کہ گلشن کا غصہ مانور پر نکال کر اس نے ناحق ظلم کیا تھا۔ مانور نے بغیر کچھ کہے آہستہ سے اٹھ کر بستر سمیٹا، کپڑے طے کیے اور خاموشی سے اس کے لیے ناشتہ رکھنے لگی۔ اس کی حرکات میں کوئی شکایت نہیں تھی، بس ایک عادتاً نرمی تھی جو شاید اس کی تربیت تھی۔ وہ غصہ برداشت کر جاتی مگر زبان پر تلخی نہ لاتی۔ چند دن گزرے اور مانور کا یہی رویہ تھوڑا تھوڑا کر کے سلیمان شاہ کی سختی کو پگھلانے لگا۔ وہ اس کے غصے سے پہلے اس کا مزاج بھانپ لیتی، اس کے کمرے میں سب چیزیں ترتیب سے رکھتی، وقت پر کھانا دیتی، اس کے جوتے تک صاف کر کے رکھ دیتی۔ وہ جانتی تھی کہ ٹوٹے ہوئے انسان کے ساتھ جیتے رہنے کے لیے صبر ہی واحد راستہ ہے۔ آہستہ آہستہ سلیمان شاہ کا چہرہ بدلنے لگا، اس کی آنکھوں کی سرخی مدھم ہونے لگی، اس کا لہجہ نرم پڑنے لگا۔ وہ کبھی کبھی حیران ہو کر سوچتا کہ جس لڑکی کو اس نے صرف ایک مجبوری کے طور پر قبول کیا تھا، وہ اس کے وجود میں اتنی خاموشی سے سکون کیسے بھر رہی ہے۔
ایک دن اس نے مانور کو بلایا اور پہلی بار غصے سے کہا کہ تم چاہو تو اپنے والد کے گھر جا سکتی ہو، میں تمہیں خود چھوڑ کر آؤں گا۔ مانور حیرانی میں اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ اس سے یقین نہ آیا کہ یہ وہی شخص ہے جو چند ہفتے پہلے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بھی غصے سے لرز جاتا تھا۔ سلیمان شاہ خود بھی حیران تھا کہ اس کے اندر یہ تبدیلی کیسے آ رہی تھی۔ شاید محبت نہیں مگر احترام ضرور پیدا ہونے لگا تھا۔ انہی دنوں گلشن اچانک گھر واپس آئی۔ اس کی حالت خراب تھی، آنکھیں روتے روتے لال تھی۔ وہ ماں باپ کے قدموں میں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی کہ اس نے بڑی غلطی کی تھی۔ وہ ایک یونیورسٹی کے لڑکے کو پسند کرتی تھی، اس سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن اسے دیر سے پتہ چلا کہ وہ لڑکا اسے دھوکہ دے رہا تھا اور اسے بلیک میل کر رہا تھا۔ گھر والے سکتے میں آ گئے۔ دونوں بھائیوں نے فوراً اس لڑکے کے خلاف کارروائی کروائی، اسے جیل بھجوانے میں دیر نہ لگائی۔ گلشن نے اب شادی کا ارادہ ختم کر دیا تھا۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ بھی تھی مگر اتنی نازک مزاجی کہ مانور کو دیکھنے کی بھی ہمت نہ کرتی۔ اسے ہمیشہ یہی لگتا تھا کہ اس کی وجہ سے مانور کو ایسی شادی نصیب ہو جس نے کبھی سوچی بھی نہیں تھی۔ اسی شرمندگی کی وجہ سے اس نے خود کو مانور سے دور کر لیا تھا۔ دوسری طرف سلیمان شاہ کی دنیا بدل چکی تھی۔ اب وہ خود مانور کو لے کر اس کے والد کے گھر جاتا، کبھی ان کا خرچ اٹھاتا، کبھی ان کے لیے ضروری چیزیں خرید دیتا۔ سلیم نواز نے اسے بھی ایک چھوٹا سا کوارٹر خرید دیا تھا جہاں وہ اپنی بقیہ زندگی اطمینان سے گزارنا چاہتا تھا۔ مانور باقاعدگی سے والد کو دیکھنے جاتی، ان کے لیے کھانا پکا کر فریج میں رکھتی، ادویات چیک کرتی۔ سلیمان شاہ کبھی اس کے آنے جانے پر پابندی نہیں لگاتا بلکہ بعض اوقات خود کہتا کہ ابو سے ملاؤ، انہیں تمہاری ضرورت ہے۔ وقت گزرتا گیا اور زندگی وہیں آ کر تھم گئی جہاں سکون رہتا ہے۔ مانور اب گلشن سے کبھی کبھار فون پر بات کر لیتی تھی۔ دونوں کے درمیان وہ پہلی جیسی قربت تو نہ رہی مگر ناراضگی کی برف پگھل چکی تھی۔ سلیمان شاہ بھی گلشن کا نام سن کر اب چڑھتا نہیں تھا جیسے اس نے ماضی کا بوجھ دل سے اتار دیا ہو۔ دونوں کی زندگی اب دھیمے مگر خوشگوار قدموں سے آگے بڑھ رہی تھی اور شاید پہلی بار سلیمان شاہ خود